अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इश्तियाक गुंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब। जनरल साहब बहुत शुक्रिया आपका। जनरल साहब, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जब कमान संभाली और पहला गैर मुल्की दौरा किया तो उन्होंने सऊदी अरब का दौरा किया है। क्या वजह है कि पाकिस्तान के अंदर कोई सियासी क़यादत हो या अस्करी क़यादत हो, वो जब भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभालती है तो अपने दौरे की इब्तिदा सऊदी अरब से करती है, वजह क्या है? देखिए, ये तो मुझे अंदाज़ा नहीं कि अभी ये सऊदी गवर्नमेंट ने इनको इनवाइट किया हुआ था या कैसे अरेंज हुआ, मुझे इसका पता नहीं। लेकिन एक चीज़ वाज़ेह है कि हमारे सऊदी अरेबिया के साथ यूएई वगैरह, कतर, ये 3-4 मुल्क हैं जिनके साथ हमारी सिविल गवर्नमेंट की बजाय मिलिट्री लीडरशिप के ताल्लुकात ज़्यादा अच्छे और मजबूत रहे। कतर की मसलन आर्मी पाकिस्तान ने बनाई थी, पाकिस्तान आर्मी वहाँ पे हमारे ऑफिसर्स रहे, वहाँ पे 2-3 साल उन्होंने सारा करके आए। यूएई में इसी तरह यूएई की एयरफोर्स वगैरह जो है वो पाकिस्तान ने बनाई थी, मिराज एयरक्राफ्ट इन्होंने खरीदे। इसी तरह सऊदी अरेबिया में साल साल से पाकिस्तान के ट्रुप्स वगैरह वहाँ पे होते हैं। हमारे मिलिट्री कोऑपरेशन उनके साथ बड़ी पुरानी है, काफ़ी है। चुनांचे इन चीज़ों की वजह, और आज भी तुम्हें पता है वहाँ पे जनरल राहील शरीफ वहाँ पे है, तो इन चीज़ों की वजह से एक प्रायोरिटी हमेशा ये रही है। इसी तरह चाइना के साथ, तो मेरा अपना ख्याल है कि नियर फ्यूचर में ये चाइना भी विजिट करेंगे, क्योंकि चाइना के साथ भी हमारी मिलिट्री रिलेशनशिप जो है, खैर पॉलिटिकल भी रही है, बहुत अच्छी रही, पॉलिटिकल मिलिट्री दोनों अच्छी रही हैं। लेकिन मिलिट्री साइड जो है चूँकि बड़ा कोऑपरेट लगातार करती है, इस वजह से चाइना को भी बड़ी अहमियत दी जाती है और चीफ अमूमन विजिट करते हैं इन मुल्कों को। तो इसके अलावा मेरा नहीं ख्याल कि और कोई ऐसी खास वजह होगी। जैसे जिसके साथ ताल्लुकात हैं उसी तरह ही आपने भी डील करना है। सही। जन सब कलदम जमात तहरीक तालिबान पाकिस्तान गुज़श्ता कुछ दिनों से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ करने के अंदर कामयाब हो रही है। अभी उन्होंने कहा है कि उनकी जो आला लीडरशिप है, जो क़यादत है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो नून लीग है उसके खिलाफ कार्रवाई करने के हवाले से सोच रही है। उन्होंने वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नाम भी लिया। तो क्या आने वाले दिनों के अंदर टीटीपी, नून लीग और पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा इनको निशाना बनाने से कामयाब हो सकती है? देखें, ये लोग हैं इस वक्त हुकूमत में, ये इसलिए नहीं है कि ये नून लीग है या पीपल्स पार्टी है। मोस्ट प्रॉबली गवर्नमेंट जो है उनकी टारगेट है, जिस तरह की सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, पुलिस है। इसी तरह अगर आज एक सिटिंग मिनिस्टर को खुदा न खास्ता कोई गोली मार दे तो ये बहुत बड़ी खबर बन जाती है। अगर वो सिटिंग मिनिस्टर नहीं है, वो आम कोई पार्टी में मौजूद है, बेशक उनका अहम आदमी हो, लेकिन पार्टी में पॉलिटिकल पार्टी, तो वो इतनी बड़ी खबर नहीं होगी। वजह उसकी बुनियादी ये है कि जो गवर्नमेंट में लोग होते हैं इनकी प्रोटेक्शन वगैरह, इनको सिक्योरिटी बड़ी बेहतर दी होती है। चुनाचे उनकी एक तो अगर उनमें से कोई मारा जाता है तो एक तो सिक्योरिटी के फेलियर का बड़ा मुकदमा खड़ा हो जाता है, ठीक है, अवाम में उसका चर्चा होता है। और दूसरा उसके साथ ये चीज़ आ जाती है कि चूंकि वो प्रोमिनेंट फिगर था गवर्नमेंट का, तो खबर बड़ी बनती है। हमेशा टेररिस्ट की कोशिश ही होती है कि वो बेगुनाह मारे, कुछ ज़्यादा से ज़्यादा कैजुअल्टीज करे या ज़्यादा इंपॉर्टेंट आदमी की कैजुअल्टी करे, ताकि खबर बहुत बड़ी बने, उसका चर्चा, उसको दुनिया को पता लगे कि दहशतगर्द जो है वो बड़ा कामयाब। तो इस वजह से वो इनको टारगेट कर सकते हैं। हाँ, और कोई मेरा नहीं ख्याल कि कोई और कोई वजह। जन साहब, लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल, जिनको जासूसी और गैर मुल्की जो एजेंसियां थी उनको उन्होंने बड़े अहम राज दिए, वो साबित हुए। उसके बाद उनको 14 साल की कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। लेकिन अभी हम देखते हैं कि 2.5 साल के बाद ही उनको अडयाला जेल से जो है वो रिहा किया गया है। तो ये जो 14 साल की सजा थी वो 2.5 साल के बाद खत्म कैसे होगी? और ये जो खसूसी पेशकश है, ये क्या सिर्फ रिटायर्ड जनरलों के लिए? नहीं, ऐसे नहीं है। जो मैं समझा हूँ केस को, ये है कि वो मुख्तलिफ वक्तों पे अपीलें करता रहा कि जी मेरा कसूर इतना नहीं है, मुझे सजा ज़्यादा दे दी गई, मुझे ये है वो है। मिलिट्री कोर्ट्स में अपील मिलिट्री कोर्ट्स में ही होती, तो वहाँ से उसको रिमिटेंस मिलती रही है उसका केस रिव्यू करने के बाद। वो दुरुस्त मिली है या दुरुस्त नहीं थी, गलत थी, ये मैं नहीं कह सकता। उसकी वजह यह है कि केस के तमाम हक़ाइक़ हमारे सामने नहीं है। लेकिन किसने की, चीफ कौन था, लाजमन ये जनरल बाजवाई होंगे, या अब अगर आके इसने आसिम मुनीर ने की है तो आसिम मुनीर को हक़ाइक़ पता होंगे, क्योंकि ये DGMI भी रहा है। तो मैं इसमें ये कह सकता हूँ कि अगर तो उन्होंने कानून के कवायद व ज़वाबित पूरे किए हैं तो उस लिहाज से
ٹھیک ہی کیا ہوگا. میں تھوڑا سا جو جانتا ہوں جاوید اقبال کے کیس کو، وہ کیس کمزور کیس تھا، وہ اتنا اسٹرانگ کیس نہیں تھا. پھر اتنی سخت سزا کیوں؟ اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ امریکن ایمبیسی سے تعاون کرتا تھا. وہ یہ کہتا تھا کہ جی مجھے امریکن ایمبیسی سے کچھ نہیں لینا دینا، انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ جی یہ ان چیزوں پہ سبجیکٹس میں ہمیں انپٹ دیں، لکھ کے دیں. جبکہ میں ریٹائرڈ آدمی تھا تو میں نے لکھ کے دیا، لیکن میں نے اس سے پہلے آ کے میں نے جی ایچ کیو میں چیف آف دی جنرل اسٹاف جو سی جی ایس ہے اس کو میں نے بتایا تھا، ذکر کیا تھا کہ یہ اس طرح مجھے کہہ رہے ہیں. وہ چیف آف دی جنرل اسٹاف کہتا ہے جی مجھے اس نے سرسری ذکر کیا تھا، مجھے اپروول نہیں دیں. سو اس طرح کی چیز تھی جس کی وجہ سے اس کو سزا ہوگی. لیکن یہ سزا کا بیک گراؤنڈ ایکچوئل اس نے کوئی انفارمیشن دی یا نہیں وہ واضح نہیں تھا. ایک چیز واضح تھی کہ جاوید اقبال کو یہ کرنا نہیں چاہیے تھا ان سے، کیونکہ جاوید اقبال بڑی سینسٹیو اپوائنٹمنٹس ہولڈ کر کے اس نے یہ آرمی میں ہولڈ کی نہیں تھی. لہذا اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی غیر ملکی ایمبیسی یا کسی سے اگر تعاون شروع کریں تو ہو سکتا ہے کہ انجانے میں بھی آپ کوئی ایسی بات کہہ جائیں، ایسی چیز ان کو پاس آن کر دیں جس سے کہ ملک کا نقصان ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اس کوتاہی کی وجہ سے سزا ہوئی تھی. کوئی پاسبل کہ اس میں اپیلوں میں آ کے کچھ کمی ہو گئی ہو. اس کے مقابلے میں جو بریگیڈیئر رضوان تھا اس کا کیس سیریس تھا. اس نے ایکچوئل جان بوجھ کے جانتے ہوئے انفارمیشن دی تھی، اس کے بدلے میں کچھ لیا تھا، پیسے لیے ہوں گے یا کچھ لیا. وہ ثابت ہوئے اسی لیے سزائے موت اس کو ساتھ ہی اس کی ہو سکتا ہے سزائے موت انہوں نے بعد میں عمر قید میں بدل دی ہو یا کچھ کیا، مجھے اس کا علم نہیں. لیکن اس کا ڈیفینیٹلی جرم جو تھا اس کی نوعیت ڈیفینیٹلی زیادہ قابل سزا تھی، اتنی سزا بنتی تھی آپ کی زیادہ سیریس تھی. صحیح. تو جنرل صاحب یہ جو ہم سوشل میڈیا کے اوپر سنتے ہیں، مختلف لوگ ولاگز کر رہے ہیں کہ 5000 آرمی افسر ہیں، انہوں نے اپنے استعفے جی ایچ کیو کو بھجوا دیے ہیں، کیا واقعی اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں؟ اور یہ جو سرونگ فوجی افسران ہیں یہ واقعی اتنے بدل لوگ ہیں کہ استعفے پہ استعفے دیتے جا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ استعفے والا تو میں نے سنا ہے، مجھے علم نہیں ہے کیونکہ یہ غالباً عادل راجے نے یا کسی نے کہا اور میں نے سوشل میڈیا میں دیکھا. عموماً ہوتا نہیں کہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں یوں استعفے دے دیں، کیونکہ باہر کون سی نوکریاں پڑی ہیں آپ کو، ملک کے حالات جس قسم کی بے روزگاری ہے. تو استعفے کے ساتھ ساتھ یہ مطلب آپ کا ایک وہ ہے، آپ ایک ذمہ داری اور اپنے گھر بار کو چلانے کے لیے ایک روزگار بھی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو مجھے اس کا صحیح اندازہ نہیں، صحیح پتہ نہیں ہے، میں نہیں کہہ سکتا. لیکن یہ ضرور ہے کہ آرمی کے سرونگ آرمی کے آفیسرز ملتے ہیں جب بھی کبھی کسی فنکشن پہ یا کئی دفعہ ہوتا ہے اسلام آباد وغیرہ میں کسی ہوٹل میں کوئی مل گیا تو ان سے بات ہوتی ہے تو لگتا ہے کہ بھئی وہ جنرل باجوہ کے وقت میں ان کے اقدامات سے خوش نہیں تھے. تو وہ ہو سکتا ہے کہ ان کی اوپینین، لیکن ایک ڈسپلن ہے جس کی وجہ سے لوگ ریئیکٹ نہیں کرتے. اب میں ہمیشہ سے آرمی میں دیکھتا رہا ہوں کہ بعض لوگ جو ہیں وہ بھٹو کو سپورٹ کرتے تھے بڑا، بعض سپورٹ کرتے تھے نواز شریف کو. ذاتی رائے تو سب کی ہوتی ہے، پسند سیاستدان آپ کے سامنے لیڈر ہیں، سو ان کے بارے میں آپ کی رائے ہوتی ہے، آپ نے ووٹ بھی دینا ہے تو وہ بھی دینا ہے. تو یا فیملی آپ کی ساری، مطلب میرے اگر کوئی مطلب میرا کوئی تعلق اس طرح نہیں ہے سیاسی لوگوں سے، لیکن مثال کے طور پہ اگر میرے خاندان سے کوئی سیاستدان ہو اور ان کا تعلق کسی اور پارٹی سے ہو، اس سے پی ٹی آئی سے ہو، یا تو میرے خاندان پورے کی ایک طرح کی حمایت ان کے ساتھ ہوگی. ہو سکتا ہے میری بھی ذہنیت یا ذہن پارٹی کی وجہ سے نہیں، شخص کی وجہ سے وہ. تو میں اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے آ کے تو فوج میں بغاوت کر دینی ہے یا کچھ اس طرح کا کرنا. وہ ٹھیک ہے، اپنی سوچ ہو سکتی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا الارمنگ کوئی سچویشن نہیں لگتی. صحیح. جنرل صاحب بہت شکریہ آپ کا. جی ناظرین، آج کا ولاگ آپ نے دیکھنے کا بہت شکریہ. جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.